अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि बेबीलोन के लोग जो हैं वो सारे सेल्फ मेड बिलीनियर थे, तो वो किस तरह अमीर हुए हैं। अमीर होना हर एक बंदे का हक है और हर कोई चाहता है कि वो अमीर हो जाए। तो इस द बुक रिचेस्ट मैन ऑफ द बेबीलोन को इस्तेमाल करते हुए आज से 6000 साल पहले ये लोग जो है अमीर हुए थे, और इन्होंने अपने जो सारे तरीके हैं वो इस किताब के अंदर लिख दिए हैं कि वो लोग किस तरह अमीर हुए थे। दोस्तों, मैं आपको इस स्टोरी से एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ, फिर हम उससे कुछ लेसन लेंगे। और मुझे उम्मीद है कि आपको उन लेसन की मदद से अपनी लाइफ को या अपने जो मुआशी हालात हैं उनको बदलने में बहुत मदद मिलेगी। इस स्टोरी में एक करैक्टर है बानसिर। बानसिर जो है वो बड़ा परेशान बैठा हुआ था। उसका एक दोस्त उसके पास आता है और उसको कहता है कि मुझे खाने के लिए कुछ पैसे चाहिए। तो बानसिर उसे कहता है कि अगर मेरे पास खाने के लिए पैसे होते तो मैं खुद ना ख़रीद लेता। फिर वो दोनों आपस में ना बातें करना शुरू कर देते हैं कि हमारा एक दोस्त है अरकद, जो कि बेबीलोन सिटी का बहुत अमीर आदमी है, तो क्यों ना हम उससे चल कर पूछे कि तुम कैसे अमीर हुए थे। तो वो ऐसा करते हैं, दोनों अरकद के पास चले जाते हैं और उससे पूछते हैं कि अरकद, हम सब बचपन में इकट्ठे खेलते थे, इकट्ठे स्कूल जाना हमने शुरू किया, यहाँ तक कि हम जवान भी इकट्ठे हुए, लेकिन ये फिर कैसे हो गया कि तुम इतने अमीर हो गए और हम गरीब के गरीब ही रह गए। इस पे अरकद ने उनको बताया कि दोस्तों, मैं भी आपकी तरह बहुत परेशान रहा करता था और मुझे बहुत शौक़ था कि मैं भी अमीर हो जाऊँ। हुआ ये कि एक दिन जो अरकद है वो मिट्टी के टेबलेट का काम करता था। एक दिन अरकद बैठा हुआ था और उसके पास एक बूढ़ा आदमी आया जिसका नाम अलगमश था, जो कि बेबीलोन से आया था। अलगमश ने अरकद को कुछ काम करने के लिए दिया। जब अरकद को पता चला कि ये बूढ़ा आदमी बेबीलोन से आया है तो उसने उससे पूछा कि मैं आपका काम तो कर दूंगा, लेकिन आप मुझे अमीर होने का कोई तरीका बताओ, जिस तरह आप अमीर हुए हो मैं भी उसी तरह अमीर होना चाहता हूँ। तो बूढ़े ने उसे बताया कि तुम मेरा काम कर दो तो मैं तुम्हें अमीर होने का तरीका बता दूंगा। दूसरे दिन जब वो बूढ़ा वापस आया तो अरकद ने उसका काम मुकम्मल नहीं किया था। इस पर बूढ़ा आदमी उससे बहुत नाराज़ हुआ। तो अरकद ने उसे बोला कि देखो, तुम मुझसे नाराज़ ना हो, मैं आज की सारी रात लगा कर भी तुम्हारा काम मुकम्मल कर दूंगा, लेकिन तुम मुझसे प्रॉमिस करो कि तुम मुझे अमीर होने का तरीका बताओगे। इस पर उस बूढ़े ने उससे प्रॉमिस कर लिया कि मैं तुम्हें ज़रूर बताऊँगा। दूसरे दिन जब अपने मुकर्रर वक़्त पर अलगमश उसके पास आया, अरकद के पास, तो उसने उसे बताया कि क्या तुमने काम मुकम्मल कर लिया है। उसने बोला, हाँ मैंने काम मुकम्मल कर लिया है। इस पर अलगमश ने उसे बताया कि देखो अरकद, तुम जो भी काम करते हो सबसे पहले अपने आप को पे किया करो, यानी रोज़ाना तुम्हें अपनी कमाई का कम से कम 10% हिस्सा जो है वो अपने पास रखना चाहिए। तो वो ये कहकर बूढ़ा अरकद को चला गया। जब 6 माह बाद दोबारा उस बूढ़े गमश का चक्कर अरकद की तरफ लगा तो उसने उससे पूछा कि अरकद, जो मैंने तुम्हें नसीहत की थी क्या तुम उस पर अमल कर रहे हो। इस पर अरकद ने कहा कि हाँ, मैं रोज़ाना अपने 10% का, जो मेरी कमाई का जो 10% है, मैं रोज़ाना वो सेव कर रहा हूँ और मैंने वो पैसे इकट्ठे किए हैं। और मेरा एक दोस्त है जो ईंटों का कारोबार करता है, काम करता है, और मैंने पैसे उसे दिए हैं और वो कहीं पर गया है और उसे मैंने बोला है कि मेरे लिए गोल्ड लेकर आओ। तो इस पर बूढ़ा उससे नाराज़ हुआ कि अरकद, क्या तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है क्या? अगर तुमने अपने बाल कटवाने हैं तो क्या तुम हलवाई के पास जाओगे? जो बंदा जिस काम का एक्सपर्ट है, आपको उसी की खिदमत लेनी चाहिए। ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, तुम्हारा दोस्त यकीनन धोखा खा कर आएगा। इस पर अरकद परेशान हो गया और हुआ भी ऐसे। जब वो अरकद का दोस्त, जिसको सोने का कोई तजर्बा नहीं था, जब वो सोना लेकर आया तो वो 2 नंबर सोना ले आया था, यानी कि वो सारा आर्टिफिशियल गोल्ड था। तो इस पर अरकद जो है वो परेशान हो गया। लेकिन जब दूसरी दफ़ा 1 साल बाद जब दोबारा अलगमश का अरकद की तरफ चक्कर लगा तो अलगमश ने उससे पूछा कि अरकद, तुम्हारी लाइफ कैसी चल रही है। इस पर अरकद ने उसे बताया कि अब के बार मैंने जो अपने पैसे इकट्ठे किए थे, एक मेरा दोस्त है जो कि भट्टी का काम करता है और मैंने वो सारे पैसे उसे दे दिए हैं कि तुम ये काम करो और उसमें से कुछ पैसे मुझे भी दिया करो।
تو الگمش نے اسے بولا بہت اچھا کیا تم نے، پھر تم ان پیسوں کا کیا کرتے ہو؟ تو ارکد نے اسے بولا کہ ان کا میں اچھا اچھا کھانا کھاتا ہوں۔ تو الگمش جو ہے وہ ارکد سے پھر ناراض ہوا کہ ارکد یہ تم کیا کر رہے ہو، تم اپنے پیڑ کو بڑا ہونے سے پہلے ہی کاٹ رہے ہو، دیکھو ایسا نہ کرو، اس طرح تم امیر آدمی نہیں بن سکتے، تم اپنے جو پیڑ ہے اس کا فروٹ کھاؤ گے تو پھر ساری عمر ہی کھاتے رہو گے، اپنے پیڑ کو بڑا ہونے سے پہلے ہی مت کاٹو، تمہارے جو پیسے ہیں جب ان کے بچے ہوں گے، جب ان کے بچے ہوں گے، جب ان کے بچے ہوں گے تو پھر یہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ تمہارے پاس اتنی دولت ہو جائے گی، تمہاری دولت کے بچے جب ہو جائیں گے تو تمہارے پاس بہت زیادہ پیسے ہو جائیں گے، پھر تمہارا جو کچھ دل چاہے تم کرنا، لیکن پلیز اپنے آپ کو سیٹ کیے بغیر اپنی رقم جو ہے وہ فضول کاموں میں خرچ نہ کرو۔ تو دوستو اس آدمی نے ایسا ہی کیا جس کا نام ارکد تھا۔ پھر 2-3 سال بعد جب الگمش کا ارکد کی طرف چکر لگا تو اس نے پوچھا کہ ارکد تمہاری زندگی اب کیسی گزر رہی ہے؟ اس پر ارکد نے اسے بتایا کہ میری زندگی پہلے سے بہت اچھی گزر رہی ہے۔ تو الگمش کے جو اپنے بیٹے تھے بیبیلون میں وہ آوارہ تھے، وہ کوئی ذمہ داری سے کام نہیں کرتے تھے، تو جو بوڑھے نے دیکھ لیا کہ ارکد جو ہے یہ بہت ذمہ دار آدمی ہے اور اس کو شوق بھی ہے کام کرنے کا، تو اس نے ارکد کو بولا کہ ارکد کیوں نہ تم میرے ساتھ چلو اور میرے ساتھ کام کرو۔ ارکد اس بات پر راضی ہو گیا۔ تو ارکد جب اس الگمش کے پاس رہنے لگا تو الگمش ایک وقت آیا کہ بیمار ہو گیا، لیکن الگمش نے مرنے سے پہلے وصیت میں اپنی جو جائیداد تھی اس میں آدھی جائیداد جو ہے وہ ارکد کے نام کر دی۔ تو دوستو ارکد کو کیونکہ محنت کرنے کی عادت تھی اور اسے پتا تھا کہ پیسے سے پیسہ کیسے بنانا ہے، تو ارکد نے 2-3 سال کی محنت کے اندر اس پیسے کو ڈبل ٹرپل کر لیا اور ارکد آج بیبیلون کا سب سے امیر آدمی بن گیا۔ تو دوستو آئیے اب ہم اس سمری کو شارٹ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس میں سے ہمیں کون سے 3 لیسن ملتے ہیں۔ لیسن نمبر 1 ہے کہ پے یور سیلف فرسٹ، پے یور سیلف فرسٹ۔ دوسرا لیسن ہے اگر آپ نے رائے لینی ہے تو کسی بھی فیلڈ کے ایکسپرٹ سے رائے لیں، ہر ایک بندے سے آپ کو رائے نہیں لینی چاہیے، ہمیشہ آپ نے جو بھی کام کرنا ہے اسی فیلڈ کے ایکسپرٹ بندے سے رائے لیں۔ اور تیسرا ہے کہ دولت کے پیڑ کو پہلے ہی نہیں کاٹ دینا چاہیے بلکہ اس پیڑ کو بڑا ہونا چاہیے، بڑے ہونے دینا چاہیے، جب وہ پیڑ بڑا ہو جائے تو پھر اس کے جو فروٹس ہیں ان کو آپ کو کھانا چاہیے۔ دوستو میری ویڈیو سننے کا آپ لوگوں کا بہت زیادہ شکریہ۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز میرے اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں، اس سے مجھے بہت زیادہ حوصلہ ملے گا اور یہ میرے لیے آپ کا ایک لائک میرے لیے فیول کا کام کرے گا۔ تھینک یو۔